रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले सबक में हमने तालूत और जालूत का वाक़या पढ़ा। आगे पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तिलकर रुसुल फज़्ज़लना बाज़हुम अला बाज़ मिनहुम मन कल्लमल्लाहु व रफ़अ बाज़हुम दरजात व आतैना ईसा इब्न मरियम अल बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल कुदुस वलौ शाअ अल्लाहु मक़्ततल लज़ीना मिन बादि मा जाअतहुमुल बय्यिनातु वलाकिन इख्तलफू फमिनहुम मन आमन व मिनहुम मन कफ़र वलौ शाअ अल्लाहु मक़्ततलू वलाकिन्नल्लाह यफ़अलु मा युरीद। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये रसूल हैं जिनमें से हमने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी है। सूरे बनी इसराइल आयत नंबर 55 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वलक़द फ़ज़्ज़लना बाज़न नबिय्यीन अला बाज़, हमने बाज़ नबियों को बाज़ पर फजीलत दी है। इसलिए इस हकीकत में कोई शक नहीं है कि बाज़ नबियों को बाज़ पर फजीलत दी गई है। अलबत्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है, ला तुख़य्यिरूनी मिन बैनिल अंबियाई, तुम मुझे अंबिया के दरमियान फजीलत मत दो। तो उससे एक की दूसरे पर फजीलत की नफी लाजिम नहीं आती है। अलबत्ता उम्मत को अंबिया इकराम के मुतालिक अदब और एहतराम सिखाया गया है कि तुम्हें चूंकि उन तमाम बातों और उन इम्तियाजात का जिसकी वजह से उन्हें एक दूसरे पर फजीलत दी गई है का इल्म नहीं है, पूरा इल्म नहीं है, इसलिए तुम मेरी फजीलत इस तरह बयान ना करो जिस तरीके की दूसरे अंबिया की कसर शान हो, वरना बाज अंबिया को बाज पर फजीलत और तमाम नबियों पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत और अशरफियत अहले सुन्नत का मुत्तफिका अकीदा है। यानी तमाम बाज नबियों को बाज पर फजीलत दी गई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरे अंबिया पर फजीलत दी गई। इस पर सबका मुत्तफिका अकीदा है। और उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, उनमें से बाज वो है जिनसे अल्लाह ने बातचीत की, जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, इनको कलीमुल्लाह का लक़ब ही अल्लाह ताला ने दे दिया, अल्लाह से बात करने वाला। तो इन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बातचीत की और बाज के दर्जे बुलंद किए, जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम, लूत अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, आदम अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, कितने सारे अंबिया इकराम हैं कि जिनके दर्जे भी अल्लाह ताला ने बुलंद किए हैं। और हमने ईसा इब्न मरियम को मोजज़ात अता फरमाए और रूहुल कुदुस से उनकी तायीद की। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्या मोजज़ात अता फरमाए थे? तो मोजज़ात से मुराद वो मोजज़ात हैं कि जो अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अता फरमाए थे, जैसे कि वो मुर्दों को अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को जिंदा कर दिया करते थे। इसी तरीके से मादर जात नाबीना को अल्लाह के हुक्म से बीना कर देते थे, यानी उसकी बीनाई वापस आ जाती थी, वो देखने लगता था। इसी तरीके से कोढ़ के मरीज को शिफायाब कर दिया करते थे और इस तरीके से परिंदे बनाते थे मिट्टी के और उसमें फूंकते थे तो अल्लाह के हुक्म से उसमें जान पड़ जाती थी। तो ये तमाम मोजज़ात थे जो अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अता फरमाए थे और रूहुल कुदुस से मुराद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम है। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर अल्लाह चाहता तो उनके बाद वाले अपने पास दलीलें आ जाने के बाद हरगिज आपस में लड़ाई भिड़ाई ना करते, लेकिन उन लोगों ने इख्तिलाफ किया, उनमें से बाज तो मोमिन हुए और बाज काफिर, और अगर अल्लाह चाहता तो ये आपस में न लड़ते, लेकिन अल्लाह जो चाहता है करता है। इस तरीके के मजमून कुरान में बारहा इस्तेमाल हुए हैं। तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि नाउज बिल्ला अल्लाह ताला दीन में इख्तिलाफ को पसंद करता है, बल्कि अल्लाह ताला को दीन में इख्तिलाफ सख्त नापसंद है। उसकी रजा, उसकी पसंद तो ये है कि तमाम इंसान, तमाम बनी नौ इंसानी जो है वो अल्लाह ताला की नाजिल करदा शरीयत पर ईमान लाए और अपने आप को जहन्नम की आग से बचा ले। उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने किताबें नाजिल फरमाई, अंबिया और रसूल का सिलसिला कायम किया, जो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मुसलसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जाकर खत्म होता है। और उसके बाद भी अल्लाह ताला ने खुलफा, उलमा और औलिया वगैरह के जरिए से दावत हक और अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का फरीजा
انجام دلوایا جو ہمیں ہر دور میں ہوتا رہتا ہے، اور اس کی سخت تاکید بھی فرمائی ہے، اور اپنی کتاب اور اپنے انبیاء اور رسول کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہدایت اور گمراہی دونوں راستوں کو بتا دیا ہے۔ اب ہماری مرضی ہے، ہم چاہے تو ہدایت کا راستہ اختیار کریں اور چاہے تو گمراہی کا راستہ اختیار کریں۔ اللہ تعالیٰ نے دونوں راستے بتا دیے اور دونوں کے نتیجے بھی بتا دیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت کا راستہ ایسا مجبور نہیں کیا کہ نہیں ہمیں ہدایت ہی کا راستہ اختیار کرنا ہے، یا پھر ہمیں نعوذ باللہ گمراہی کے راستے سے بچنا ہے، ایسا ہمیں حکم نہیں دیا ہے، بلکہ ہمارے لیے اختیار دے دیا، ہمیں مجبور نہیں کیا ہے، بلکہ اختیار دیا ہے کہ ہم چاہیں تو دونوں میں سے کوئی سا بھی راستہ اختیار کر سکتے ہیں۔ تو جو لوگ اللہ کی مرضی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ کی رضا حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو وہ ہدایت کا راستہ اختیار کرتے ہیں اور اپنے لیے جنت کے راستے کو ہموار کر لیتے ہیں، اور جو اللہ کی ناراضگی مول لے لیتے ہیں تو پھر وہ گمراہی کا راستہ اختیار کرتے ہیں اور جہنم کے راستے کو اپنے لیے آسان کر لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی بھی کسی بھی راستے پر مجبور نہیں کیا ہے، یہ اس کی حکمت اور مشیت ہے جو اس کی رضا سے مختلف چیز ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون هم الظالمون۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، جو ہم نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے خرچ کرتے رہو، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ تجارت ہے، نہ دوستی اور نہ شفاعت یعنی سفارش، اور کافر ہی ظالم ہے۔ یہود اور نصارہ اور کفار اور مشرقین وہ اپنے اپنے پیشواؤں یعنی نبیوں، ولیوں، پیروں، مرشدوں وغیرہ کے متعلق یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ اللہ پر ان کا اثر ہے، اور یہ اپنی شخصیت کے دباؤ سے اپنے پیروکاروں کے متعلق اللہ تعالیٰ سے جو چاہے بات منوا سکتے ہیں، اور یہ منوا بھی لیتے ہیں، اس لیے اس کو شفاعت کہتے تھے۔ اسی طریقے سے اس دور میں بھی کچھ بدعقیدہ لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے پیر اور ولی اور ہمارے مرشد جو ہے وہ ہمیں روز قیامت اللہ تعالیٰ سے ہماری سفارش کریں گے، جبکہ اس آیت میں بالکل صاف انداز میں بتا دیا گیا ہے کہ ایسی شفاعت کا کوئی وجود نہیں ہے۔ آگے آیت الکرسی آ رہی ہے، اس میں بھی بتایا گیا من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، ایسی شفاعت کا کوئی بھی وجود نہیں ہے۔ اس کے علاوہ قرآن میں اور بھی بہت ساری آیات اس کے متعلق آئی ہیں، حدیث مبارکہ میں اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ البتہ ہاں ایک طریقے کی شفاعت کا ذکر ضرور ملتا ہے، جس کے متعلق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو کہیں گے تم سفارش کرو تو صرف وہی شخص سفارش کرے گا، اور وہ اپنے مرضی سے کسی کی سفارش نہیں کرے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تم اس شخص کے لیے سفارش کرو تو پھر وہ ان کے لیے سفارش کریں گے۔ یعنی اپنی مرضی سے کسی کی سفارش کوئی نہیں کر سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کس کے لیے سفارش کروائیں گے؟ جو اہل توحید ہوں گے ان کے لیے اللہ تعالیٰ سفارش کروائیں گے، یعنی اپنی مرضی سے کوئی سفارش نہیں کر سکتا اور کسی کے لیے بھی نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت الکرسی میں من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کہ کون ہے جو اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کرے؟ تو کوئی اللہ کی اجازت کے بغیر کسی کی بھی سفارش نہیں کرے گا، وہاں تو کسی کو بولنے کی بھی اجازت نہیں ہوگی، تو سفارش تو دور کی بات ہے۔ اس کے علاوہ شفاعت جو ہے وہ فرشتے بھی کریں گے، انبیاء اور رسول بھی کریں گے، شہداء بھی کریں گے اور صالحین بھی کریں گے، لیکن ان کی شخصیت کا دباؤ اللہ تعالیٰ پر نہیں ہوگا، بلکہ وہ خود خوف الہی سے لرزہ و ترسا رہیں گے، ڈرے ہوئے رہیں گے، جیسا کہ سورہ انبیاء آیت نمبر 28 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَىٰ وَهُم مِّن خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ، اور وہ کسی کی بھی شفاعت یعنی سفارش نہیں کر سکیں گے سوائے اس کے جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہو، اور وہ تو خود لرزہ و ترسا رہیں گے، وہ تو خود ڈرے ہوئے رہیں گے، اللہ تعالیٰ کے خوف سے وہ ڈرے ہوئے رہیں گے، تو ان کو اتنی ہمت نہیں ہوگی کہ وہ کسی کی اپنی طرف سے کسی کی سفارش کر لے، الا یہ کہ جس کو اللہ تعالیٰ اجازت دے۔ تو آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا خاتمہ بالخیر کرے، ہمیں ایمان کی حالت میں دنیا سے لے کر جائے، آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔